आप सब पर सलामती हो। आज हम आपके साथ एक ऐसी खबर शेयर कर रहे हैं जो साबिक पुलिस के अफसर के मुतालिक है। आप जानते होंगे बड़ा नाम रहा है कराची के अंदर साबिक एसएसपी मलीर राव अनवार के हवाले से। राव अनवार की जो वजह शोहरत है वो कोई अपने डिपार्टमेंट के अंदर कोई बड़ी कारकर्दगी नहीं है, बल्कि उसकी वजह शोहरत ये है कि उन्होंने कराची के अंदर कोई 400 के लगभग ऐसे पुलिस मुकाबले किए जो जाली थे, और उसके अंदर एक्स्ट्रा जुडिशल किलिंग की। एक्स्ट्रा जुडिशल किलिंग से मुराद यही है कि लोगों को एक मुकाबले में कत्ल कर दिया जाए, उसके खिलाफ जो इल्ज़ामात हो वो साबित ना हो, और ये इल्ज़ाम लगाकर उन्हें एक मुकाबले में कत्ल कर दिया जाए और बाद में बताया जाए कि फ़लाँ आदमी जो था दहशतगर्द था, फ़लाँ आदमी जो था डाकू था, फ़लाँ के खिलाफ ये इल्ज़ामात थे और वो एक मुकाबले में हलाक हो गया है। उसके खुद पुलिस डिपार्टमेंट के जो अफसरान थे, जो आला अफसरान थे, वो खुद इस बात का एतराफ़ करते थे ऑफ द रिकॉर्ड कि राव अनवार के खिलाफ ये जो इल्ज़ामात हैं एक्स्ट्रा जुडिशल किलिंग के, वो हक़ाइक़ पर मबनी हैं। एक निजी टीवी चैनल को इंटरव्यू दिया था 18 जून 2022 को। उसमें उन्होंने मुख्तलिफ़ लोगों पर इल्ज़ामात लगाए थे, जिसमें एक इल्ज़ाम उनके साबिक आईजी एडी ख्वाजा, जो पुलिस डिपार्टमेंट के अंदर एक अच्छी शोहरत रखते हैं, उनका एक ट्रैक रिकॉर्ड जो है काफ़ी अच्छा रहा है, पब्लिक अवाम दोस्त उनका रिकॉर्ड रहा है, और साथ साथ ये भी रहा है कि पुलिस डिपार्टमेंट के अंदर जो ब्लैक शीप्स थी उनके खिलाफ सख्त उनकी कार्रवाइयाँ थी, और साथ साथ ये भी था कि उनकी कोशिश थी कि पुलिस डिपार्टमेंट के अंदर जितने भी सिपाही से लेकर आला अफसरान तक हैं, वो अपने जो प्रॉपर उसकी एक जॉब है, जो जॉब डिस्क्रिप्शन है, उसके मुताबिक वो काम करें, और पुलिस जिस तरह से पाकिस्तान के अंदर या खुसूसन सिंध के अंदर जिस तरह एक ख़राब कारकर्दगी रखती है, उसकी इस चीज़ को बेहतर किया जाए। एडी ख्वाजा आज के नहीं बल्कि उस वक्त जब वो एसएसपी थे उस वक्त भी उसका अच्छा रिकॉर्ड था, लेकिन उसके बाद जब वो एसएसपी बने थे तो सिंध के अंदर उसकी शोहरत काफ़ी हुई थी, क्योंकि वो ऐसे पुलिस अफसरान के ख़िलाफ़, ऐसे पुलिस एहलकारों के ख़िलाफ़ कार्रवाई करते थे जो आवाम को तंग करते थे, आवाम से रिश्वत लेते थे, उनके ख़िलाफ़ जाली केसेस बनाते थे और उन्हें डरा धमका कर उनसे रकम वसूल करते थे। तो जब वो पहली बार पोस्टिंग उसकी हुई शिकारपुर के अंदर, तो शिकारपुर में उसका कोई काफ़ी अच्छा अरसा वहाँ पे गुजरा। जब वो शिकारपुर से ट्रांसफ़र हुए तो वहाँ के मकामी लोगों ने बहुत ज़्यादा एहतजाज किए थे और रोड सड़कें बंद कर दी थी एहतजाजन, ताकि उसकी जो ट्रांसफ़र तबादला हुआ है वो ख़त्म किया जाए, क्योंकि एडी ख्वाजा को इस शहर के अंदर, इस ज़िले के अंदर बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। वहाँ के मकामी लोग बताते हैं कि एडी ख्वाजा जब वहाँ एसएसपी थे तो आपने भेस बदल कर, जो पुराने ज़माने की बातें आप सुनते हैं कि भेस बदल कर बादशाह जाते थे अपने रैया में, अपनी आवाम में, वहाँ जाकर पूछते थे उनसे कि आपके क्या मसाइल हैं, कौन कौन आपके साथ मसाइल पैदा कर रहे थे। इस तरह का वो उसका तरीक़ेकार था। वो लोगों के साथ जाकर मिलते थे, थानों पर अचानक छापे मारते थे, लोगों के जो मसाइल थे वो सुनते थे। अगर किसी को पुलिस ने बेगुनाह गिरफ़्तार किया हुआ है तो उसी थाने पर उसको रिलीज़ कर देते थे, और साथ साथ जो ज़िम्मेदार होते थे उनके ख़िलाफ़ कार्रवाई भी करते थे। तो एडी ख्वाजा के बाद एक सिलसिला शुरू हुआ, फिर पुलिस के दीगर अफसरान भी आए, उन्होंने भी अच्छा रोल प्ले किया, जिसमें बशीर मेमन थे, गुलाम नबी मेमन थे, जो आजकल आईजी पुलिस हैं, सिंध के आईजी हैं। तो बात हो रही थी एडी ख्वाजा की। एडी ख्वाजा के ख़िलाफ़ उन्होंने इल्ज़ामात लगा कि जो नकीबुल्लाह महसूद का कत्ल हुआ था, जो नकीबुल्लाह महसूद के साथ पुलिस मुकाबला हुआ था, वो जाली नहीं था, वो असली था। लेकिन उनका कहना यही था कि वो जो मुकाबला पुलिस का हुआ था, जिस के तहत उनके ख़िलाफ़ एक इल्ज़ामात थे कि उन्होंने जाली मुकाबला करके नकीबुल्लाह महसूद और उनके दीगर 3 दोस्तों को कत्ल कर दिया था। तो उन्होंने कहा कि इस साजिश के पीछे बहुत सारे लोग भी हैं, लेकिन उसमें एडी ख्वाजा का भी उन्होंने नाम लिया है। और एडी ख्वाजा के लिए उन्होंने कहा है कि जी, जब उसके वालिद वो मुकदमा दर्ज नहीं करवाना चाहते थे राव अनवार के ख़िलाफ़, तो आईजी सिंध ने उनको एक पुलिस की गाड़ी भेजी थी। पुलिस की गाड़ी भेजकर उन्हें मंगवाया था थाने पर, और वो ऐसे नहीं आया, उसे डरा धमका कर थाने में पहुंचाया गया, और बाद में जाकर उनके ख़िलाफ़ वो मुकदमा दर्ज हुआ। ये तमाम चीज़ें जब टीवी के रिकॉर्ड पर आईं और ये इंटरव्यू सामने आया, तो एडी ख्वाजा ने इस चीज़ को देखते हुए एक सिंध हाई कोर्ट में सूट दाखिल किया है। उसमें उन्होंने दावा किया है कि राव अनवार जो है एक्स्ट्रा जुडिशल किलिंग में भी शामिल थे, इनके ख़िलाफ़ बहुत सारी ऐसी शिकायत थी, और सबसे बड़ी बात जो उन्होंने की है कि वो कराची के अंदर एज आईजी
ان کے وہ احکامات نہیں مانتے تھے، ساتھ ساتھ بڑا انفلوئنس کا استعمال کرتے تھے، جس میں سیاسی اور دیگر سورسز وہ انہوں نے بتائے ہیں کہ جس کا وہ انفلوئنس استعمال کرتے تھے۔ اور انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ جو ریتی بجرہ کی مافیا ہے کراچی کے اندر، جو ریتی بجرہ نکال کر بیچتی ہے خصوصاً ملیر کے اندر، اور اس کا بڑا عرصہ ملیر کے اندر گزرا ہے، اس پر یہ راؤ انوار پر یہ الزامات بھی ہیں کہ ملیر میں رہتے ہوئے انہوں نے ریتی بجرے کا کاروبار کرنے والوں کی سپورٹ کی، مافیا کی سپورٹ کی، اور اس پر ایڈی خواجہ نے کہا ہے کہ اس مافیا کے ساتھ اس کے لنک تھے۔ اور اس کے علاوہ ملیر کے اندر راؤ انوار پر یہ بھی الزامات ہیں کہ انہوں نے کافی سرکاری زمین جو ہے اپنے قبضے میں لی ہوئی ہے، اور اس پر یہ بھی الزامات لگائے جاتے ہیں کہ راؤ انوار نے ایک سیاسی جماعت سے اپنے دوست کو ٹکٹ لے کر دیا ہے جو ملیر سے وہ MNA منتخب ہے۔ اس کے علاوہ جو کیس داخل کیا ہے ایڈی خواجہ نے، اس میں انہوں نے صرف یہی الزامات لگائے ہیں کہ راؤ انوار نے اس کے خلاف بے بنیاد الزامات لگائے ہیں، اور اس کے علاوہ وہ جب IG سندھ تھے 2016 سے لے کر 2018 تک، اس دوران یہ اپنا راؤ انوار جو ہے انفلوئنس کا استعمال کرتے تھے، اس کی بات نہیں مانتے تھے، اور ریتی بجرے کے خلاف جو کریک ڈاؤن ہوتا تھا اس کو یہ بچاتے تھے، اور اس مافیا کے ساتھ اس کے بڑے لنک تھے۔ اس درخواست، اس سوٹ کے بعد عدالت نے ایک ایڈی خواجہ کے وکیل کو سنا، اس کو سن کر انہوں نے ایک آرڈر جاری کیا ہے 31 اگست تک کہ اس طرح کی جو ویڈیو ہے جو راؤ انوار کی اس جس بھی ٹی وی چینل پہ چلی ہے، اس ٹی وی چینل والوں کو بھی انہوں نے احکامات دیے ہیں کہ اس ویڈیو کو دوبارہ نہ چلایا جائے، اور اس ویڈیو کو دوبارہ YouTube پر بھی نہ چلایا جائے جب تک اس کا کوئی فیصلہ نہیں ہوتا۔ اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی کہا ہے کہ راؤ انوار یا اس کا کوئی بھی آدمی اس ویڈیو کا کوئی کلپ، اس کا کوئی حصہ، کوئی سیگمنٹ یا اس ویڈیو کو کہیں بھی سوشل میڈیا پر شیئر نہیں کر سکتا۔ تو یہ پہلی سماعت تھی، اور راؤ انوار کے خلاف یہ پہلا سوٹ تھا جو ان کے سابق باس نے داخل کیا ہے، ایڈی خواجہ نے، جس میں ان کا یہی موقف ہے کہ وہ 35 سال پولیس ڈپارٹمنٹ میں سروس کر چکے ہیں، آج تک اس کے کیریئر پر کوئی داغ نہیں ہے، لیکن راؤ انوار کے جو الزامات تھے اس سے اس کی شہرت کو، اس کے پروفیشن کو، اس کے ڈپارٹمنٹ کو نقصان پہنچا ہے، اور جس کے بعد عدالت نے اس کے وکیل کے آرگومنٹ سننے کے بعد 31 اگست تک یہ حکم امتناع جاری کیا ہے، روک دیا ہے کہ یہ جو ویڈیو راؤ انوار کی انٹرویو کی ہے وہ کسی بھی سوشل میڈیا پر شیئر نہیں کی جا سکتی، اور آئندہ جب سماعت ہوگی 31 اگست کو تو پھر دوبارہ یہ بحث ہوگا، اس کا جواب آئے گا، کیونکہ ابھی تک تو کورٹ نے جواب مانگا ہے راؤ انوار سے کہ آپ جواب دیں، یہ جو آپ کے خلاف سوٹ ہے، جو الزامات ہیں اس سوٹ کے اندر، کیا وہ درست ہیں، کیا آپ نے یہ غلط بیانی کی ہے۔ تو آئندہ سماعت جب ہوگی تو اس پر راؤ انوار کا ایک جواب آئے گا، عین ممکن ہے اس کا وکیل پیش ہو یا وہ خود پیش ہو، یا اس کا جواب وہاں عدالت میں پیش کیا جائے، جس پر فردر اس کی پروسیڈنگ ہوگی، لیکن فی الوقت تک یہی ہے کہ